बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, ये सबक आप लोगों के लिए तैयार किया गया है जमात हश्तम नहम और मैट्रिक की जमात के तलबा के लिए ग्रामर का ये सबक तैयार किया गया है। आज हम उर्दू में ग्रामर के इस सबक में माजी की इकसाम पढ़ेंगे। फ़ेल माजी की कितनी इकसाम हैं? फ़ेल माजी की 6 इकसाम हैं जिनको हम बिलतरतीब गहराई से इनका मुताला करेंगे कि इनकी पहचान क्या है और इनकी तारीफ़ क्या है। तलबा व तालिबात, आपको मालूम है कि ग्रामर के असूल व ज़वाबित में किसी किस्म की तब्दीली नहीं होती, इसलिए इनको एक मर्तबा से अच्छी तरह से समझ लेना काफ़ी होता है। इसीलिए समझाने के लिए हम मिसालों से मदद लेते हैं और मिसालें देकर आपको समझाया जाता है। चलिए बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। देखिए, फ़ेल माजी की 6 इकसाम हैं। ज़माने के लिहाज से माजी की कितनी इकसाम हैं? ज़माने के लिहाज से फ़ेल माजी की 6 इकसाम हैं जो आपके सामने मौजूद हैं। माजी मुतलक, माजी करीब, माजी बईद, माजी इस्तमरारी, माजी शकिया या माजी एहतमाली, माजी शर्तिया या तमन्नाई। अब हम बारी बारी इन मिसालों को देखेंगे और इनकी तारीफ़ को जानेंगे। माजी की इकसाम और उनकी तारीफ़। फ़ेल माजी की पहचान। माजी वो जुमले हैं जिनके आखिर में था, थे और थी आता है, या माजी वो जुमले हैं जिनके आखिर में गया, गई, गए आता है। और इसमें मज़ीद गहराई के लिए, सिंप्लिफिकेशन के लिए हमने इसको चंद नाम देकर डिफ़ाइन किया है ताकि आप लोग इसको अच्छे तरीके से समझ सकें। सबसे पहले माजी मुतलक के बारे में जानेंगे। मुतलक जिसको हम एग्जैक्ट ना पहचान सकें कि ज़माना कौन सा है, बहुत करीब का या दूर का। माजी मुतलक ऐसा गुज़रा हुआ ज़माना जिसमें वक्त का तयन ना किया जा सके कि काम करीब के वक्त में मुकम्मल हुआ है या दूर के वक्त में। मिसाल के तौर पर उसने भाई को ख़त लिखा, मैंने वीडियो गेम खेली। इसमें वक्त का तयन नहीं है कि कल, सुबह, शाम, दोपहर, किस वक्त में या 2 दिन पहले। इस तरह से जिसमें है और था नहीं आता, जिन जुमलों के आखिर में, वो माजी मुतलक कहलाते हैं। ग्रामर के असूल को समझने के लिए हम ज़्यादातर जुमले की साख्त पर गौर करते हैं और जुमलों को देखकर पहचानने की कोशिश करते हैं कि ये कौन सी किस्म है। माजी मुतलक वो किस्म है जिसमें था और है नहीं आता। माजी करीब, जैसा कि लफ्ज़ से ज़ाहिर है कि करीब के वक्त की बात है, लेकिन माजी की बात है जो अभी अभी किया गया हो। ऐसा जुमला जो माजी करीब के ज़माने में हो, करीब के ज़माने को ज़ाहिर करे, माजी करीब कहलाता है। हमने मैच देखा है, वो खाना खा चुका है और उसने किताब पढ़ ली है, यानी ये काम जैसे उसने अभी अभी किए हैं। है आता है, आखिर में है आता है, लेकिन वो काम भी हो चुका है, जैसा कि मैंने किताब पढ़ ली है, मैं खाना खा चुका हूँ, मैंने मैच देख लिया है। माजी करीब में था इस्तेमाल नहीं होता। माजी बईद ऐसा जुमला जो दूर के ज़माने को ज़ाहिर करता है, माजी बईद कहलाता है। बईद का मतलब है दूर की बात। मिसाल के तौर पर, मैंने मैच देखा था, हमने मैच देखा था, वो खाना खा चुका था, मैं खाना खा चुका था, सादिया किताब पढ़ चुकी थी, वो किताब पढ़ चुकी थी। देखा आपने, गौर किया कि जुमलों के आखिर में क्या आ रहा है? जी, जुमलों के आखिर में था आ रहा है। अब हम देखते हैं कि हमने अभी अभी क्या सीखा है। हमने 3 माजी की इकसाम सीखी हैं, माजी मुतलक, माजी करीब और माजी बईद। इनके नाम से ज़ाहिर है। बईद दूर की बात, यानी माजी में काफ़ी देर पहले हो चुका है। करीब, करीब की बात, यानी माजी में बिल्कुल अभी अभी कोई काम हुआ है। और मुतलक
جس کی سمجھ میں نہ آئے کہ وہ کب ہوا ہے، اس کے وقت کا تعین نہ ہو سکے، ماضی مطلق ہے۔ اب ہم اگلے 3 تعریفوں کے متعلق سمجھیں گے کہ ماضی کی اس سے آگے کی کیا تعریفیں ہیں، کہ ماضی میں اور کون سی اقسام ہیں۔ فعل ماضی استمراری، ماضی کے ان جملوں کے آخر میں رہا، رہی اور رہے استعمال ہوتا ہے۔ اب آپ کو یہاں شک بھی ہو سکتا ہے کہ میں بھاگ رہا ہوں یا رہا ہے، یہ تو جیسے کہ حال کی بات ہے، لیکن ہم ماضی استمراری سیکھ رہے ہیں۔ کسان کھیت میں ہل چلا رہا تھا، سارا کتاب پڑھ رہی تھی، میری سائیکل کا پہیہ گھوم رہا تھا۔ یہ مثالیں آپ کے سامنے ہیں، ان پر آپ نے غور کرنا ہے۔ ماضی استمراری کو سمجھنے کے لیے جیسا کہ لاسٹ ورڈ استمراری ہے، رہا، رہی، رہے استعمال ہوتا ہے۔ آگے دیکھیے، ماضی شکیہ یا ماضی احتمالی، شک ہونا یا احتمال ہونا۔ ماضی کے وہ جملے جن میں شک پایا جاتا ہے یا کسی بات کا احتمال ہوتا ہے۔ دادی جان نے کہانی سنائی ہوگی، اسلم نے جھوٹ بولا ہوگا۔ اب دیکھیں اس میں پتہ نہیں کہانی سنائی ہوگی کہ نہیں اور جھوٹ بولا ہوگا کہ نہیں، حالانکہ وہ بات بھی کر چکا ہے، اور اگر دادی جان نے کہانی سنائی تھی تو پھر سنائی ہوگی، تو اس طرح سے اس میں شک اور احتمال ہے۔ ماضی شرطیہ یا ماضی تمنائی، شرط لگا کر بات کرنا یا تمنا کر کے بات کرنا۔ تمنا میں ہم کاش کا لفظ بولتے ہیں، جب آپ کی کوئی تمنا ہوتی تو آپ کہتے ہیں کاش میں ڈاکٹر بن جاتا یا ڈاکٹر ہوتا۔ شرط، اگر تم بہت محنت کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے، اگر وہ محنت کرتا تو کامیاب ہو جاتا، پیغام مل جاتا تو تیاری مکمل ہوتی، وقت پر پہنچ جاتے تو گاڑی میں سوار ہو جاتے۔ کاش وہ میری بات کا جواب دیتا، کاش میری بہن ایک ڈاکٹر ہوتی، کاش سب لوگ فرشتہ ہوتے۔ یہ ماضی کی وہ اقسام ہیں جو ماضی شرطیاں ہیں یا ماضی تمنائی ہیں۔ تو ان میں بھی جملوں کی ساخت پر غور کر کے آپ کو معلوم کرنا ہے کہ یہ ماضی کی کون سی قسم ہے۔ اب ہم اگلی قسم کے متعلق جانیں گے۔ آپ نے دیکھا کہ ماضی کی 6 اقسام ہیں: ماضی مطلق، ماضی قریب، ماضی بعید، ماضی استمراری، ماضی شکیہ یا احتمالی، ماضی شرطیہ یا تمنائی۔ اب میں آپ کے سامنے کچھ ملے جلے جملے پیش کروں گی جن میں آپ اپنی ذہانت کو استعمال کرتے ہوئے ماضی کی اقسام جانیں گے، اور آپ یہ لاہے عمل کریں گے کہ آپ ان کو پہچانیں گے جملوں کو، ٹھیک ہے؟ سامنے دیکھیے، میں نے کھانا کھایا، اس نے مضمون لکھا ہے، علی اپنی تعلیم مکمل کر چکا تھا۔ یہاں پر ہے نہیں آئے گا بلکہ تھا آئے گا تو ماضی بعید ہوگا۔ ہے کی وجہ سے ماضی قریب ہو جائے گا اور چکا تھا کی وجہ سے ماضی بعید ہوگا۔ میں نے کھانا کھایا ماضی مطلق، اس نے مضمون لکھا ہے ماضی قریب، علی اپنی تعلیم مکمل کر چکا ہے ماضی بعید۔ کچھ اور مثالیں آپ کے سامنے ابھی آئیں گی، دیکھتے ہیں چند اور مثالیں۔ ماضی کے جملے اور ان کی اور چند مثالیں آپ کی پہچان کے لیے۔ ساتھ سائیکل چلا رہا تھا کی وجہ سے ماضی استمراری۔ پولیس نے چور کو پکڑا ہوگا یا نہیں پکڑا ہوگا ماضی شکیہ۔ اگر میں باغ میں جاتا تو ورزش کرتا، اگر اور تو کی وجہ سے یہ ماضی شرطیہ ہے، یعنی شرط لگا کر بات کرنا۔ کاش میرے پاس جادو کی چھڑی ہوتی، کاش یعنی آپ تمنا کر رہے ہیں، ماضی تمنائی۔ ماضی استمراری، ماضی شکیہ، ماضی شرطیہ، ماضی تمنائی کی مثالیں آپ کے سامنے ہیں۔ چند اور ملے جلے جملے آپ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں۔ آپ اپنی ذہانت کو پرکھیے اور سمجھیے کہ آپ نے ابھی تک ماضی کی کن اقسام کو پہچان لیا ہے۔ دیکھیں ملے جلے جملے آپ کے سامنے ہیں۔ میں نے ایک پرندہ دیکھا، اخبار والا چلا گیا ہے، فٹ بال کا میچ بڑا دلچسپ تھا، اسکول بند ہو چکا تھا، کاش میرے امتحان وقت پر ہو جاتے، اگر وہ صبح جلدی جاگتا تو اس کی صحت اچھی ہوتی، ابو جان اخبار پڑھ رہے تھے، علی نے جھوٹ بولا ہوگا۔ بچوں، عزیز طلبہ و طالبات اور اچھے پیارے اسٹوڈنٹس، دیکھیے آپ کو گھر کا کام بھی اسائن کیا جاتا ہے، تو آپ کے گھر کے کام میں تھوڑا سا یہ کام ہے، ماضی کے جملوں کی پہچان آپ نے کرنی ہے۔
होम वर्क में आपने रफ कॉपी पर इन जुमलों को लिखना है और इनके सामने आपने माजी की इकसाम लिखनी है कि ये फ़ेल माजी की कौन सी इकसाम है। अखबार वाला चला गया है, फुटबॉल का मैच बड़ा दिलचस्प था, स्कूल बंद हो चुका था, मैंने एक परिंदा देखा, अबू जान अखबार पढ़ रहे थे, आली ने झूठ बोला होगा। इन जुमलों में आप पहचान करेंगे कि ये फ़ेल माजी की कौन सी इकसाम है। और इसकी एक टिप ये है कि आप जुमले के आखिर में गौर करेंगे, कहाँ था आ रहा है, कहाँ है आ रहा है, और कहाँ था और है दोनों बिल्कुल भी नहीं आ रहे। इसी तरह होगा में एहतमाल है, ये आप देख सकते हैं। जी, तो ये था आपका आज का सबक जिसमें हमने फ़ेल माजी की इकसाम का मुताला किया। फ़ेल माजी की 6 इकसाम हैं जो आपके सामने पेश की गई हैं। उम्मीद है कि उर्दू की ग्रामर का ये सबक आपको समझ में आया होगा, और अगर किसी किस्म का सवाल आपके ज़हन में है तो वो आप सवाल भी दोहरा सकते हैं और यहाँ कमेंट्स में कर सकते हैं। मिलते हैं छोटे से एक ब्रेक के बाद इंशाल्लाह। नेक्स्ट सबक में आपके लिए ग्रामर का कोई और सबक मौजूद होगा। आप देखते रहिएगा, साथ रहिएगा। बेहद शुक्रिया।